अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा जो सबक है पारा नंबर 4 रुकू नंबर 3, उसमें एक मुश्किल वक्फ है, पहले उसको देख लीजिए फिर हम अपना सबक शुरू करेंगे। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा। अब यहाँ पर वक्फ आ गया तो हमने कैसे वक्फ किया? अज़ा, एक अलिफ के बराबर खींचते हुए वक्फ किया। आपने ये हमेशा याद रखना है कि जब भी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश की सूरत में वक्फ आ जाए तो आपने दो ज़बर आने की सूरत में खींचते हुए वक्फ करना है। इसी तरह इसी सबक में आगे आयत नंबर 113 में देख लीजिए, लैसू सवाअ, हमने खींचते हुए वक्फ किया, दो ज़बर हैं, सवा नहीं किया। अगर दो ज़ेर होते तो हम उस हर्फ को साकिन कर देते, जैसे कि यहाँ देख लीजिए बिगैरि हक़, क़ाफ़ को साकिन कर दिया, हमने खींचा नहीं क्योंकि दो ज़ेर हैं। इसी तरह दो पेश पे अगर वक्फ आ जाए, मिसाल के तौर पर यहाँ पे देख लीजिए, अगर यहाँ पर वक्फ का निशान आ जाए तो हम करेंगे क़ाइमा, मह, यहाँ पर भी नहीं खींचेंगे, हम उसको साकिन कर देंगे। दो पेश की सूरत में, दो ज़ेर की सूरत में साकिन करेंगे, लेकिन दो ज़बर आएंगे तो खींचते हुए वक्फ करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुन्तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिलमाअरूफ वतनहौन अनिल मुनकर वतुअमिनून बिल्लाह वलौ आमन अहलुल किताब लकान खैरन लहुम मिनहुमुल मुअमिनून व अक्सरुहुमुल फासिकून। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार ثم لا ينصرون। ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله
بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم
كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. صدق الله العظيم.